बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ का आज हम आपके साथ एक सीक्रेट बयान करने लगे हैं, एक ऐसा राज जो आपके दिल को इंशाअल्लाह ताला मुनव्वर भी कर देगा। और सबसे बड़ी बात इस सीक्रेट की, इस राज की, वो ये है कि आपके ईमान को कवी कर देगा। ईमान को मजबूत करने वाला आज राज हम आपके साथ बयान करेंगे। वैसे तो दरूद शरीफ का सारा निज़ाम, सारा ज़िक्र ही राज़ों से भरा हुआ है। सारा सिस्टम ही दरूद पाक के अंदर जब आप ज़िक्र करते हैं तो राज ही राज हैं इसके अंदर। लेकिन आज हम आपके साथ एक राज इसका बयान करेंगे कि अगर दुनिया का पावरफुल तरीन इंसान आपको बनना है ना, ताकतवर तरीन आदमी बनना है, आपको शख्स बनना है, और फिर सबसे बढ़कर एक ताकतवर शख्सियत के तौर पर उभरना चाहते हैं, तो फिर दरूद शरीफ के इस राज को समझें। जिसने दरूद शरीफ के राज को, सीक्रेट को पा लिया, वो इस दुनिया में भी कामयाब है, वो आखिरत में भी कामयाब है। अब इस राज को समझना है और इसको इम्प्लीमेंट कीजिएगा अपनी ज़िंदगी के अंदर। इंशाअल्लाह ताला आप कहेंगे कि दरूद शरीफ के अंदर इतना बड़ा राज छुपा है। बल्कि ये राज नहीं, बहुत सारे राज छुपे हैं दरूद शरीफ के अंदर। लेकिन हम इसमें से आज एक राज आपके साथ बयान करने लगे हैं कि अगर आप दुनिया का पावरफुल तरीन इंसान, ताकतवर तरीन इंसान बनना चाहते हैं ना, तो फिर दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। फिर दरूद शरीफ को इतना पावर के साथ अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल करें और इतना कवी ईमान रखें और इतनी इस्तकामत के साथ इस दरूद पाक के ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल करें कि ये आपको एक फुल कॉन्फिडेंट इंसान बना देगा। आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप सोच भी नहीं सकते। आपके सामने जो मर्जी हो जाए ना, आप एक बहुत पावरफुल इंसान के तौर पर रिएक्ट करेंगे। अब ये चीज़ें पता है कैसे डेवलप होती हैं? मैं एक्सपीरियंस की बेस पे ये बातें करती हूँ आपके साथ कि जब दरूद शरीफ को आप ज़िंदगी में अपना लेते हैं ना और एक लंबे अरसे तक दरूद पाक पढ़ते हैं, तो ये चीज़ें ऑटोमेटिकली आपके सामने आती हैं। आप फील करते हैं कि ये तब्दीलियाँ हमारे अंदर रोनुमा हो रही हैं। तो दरूद शरीफ का एक ये जो सीक्रेट है ना, कि इंसान को बहुत मजबूत बना देता है। दरूद शरीफ का ज़िक्र इंसान को पावरफुल बना देता है। बहुत ख़ुद को खुला डुला इंसान महसूस करता है। कोई खौफ, कोई डर, जैसे ये दुनियावी लोगों का डर और खौफ होता है ना, अपने अंदर एक सहमा हुआपन आपके अंदर फील होता है, या आपको खौफ होता है कि फ़लाँ बंदा, फ़लाँ इतनी अथॉरिटी वाला, फ़लाँ इतने जनाब ओहदे पर फाइज बंदा है, फ़लाँ जनाब अफसराने बाला हैं, और या कुछ भी कोई भी इंसान जो आपके सामने वाला है, आप उससे कभी भी डर नहीं खाएंगे। कभी भी आपके दिल में खौफ नहीं आएगा, चाहे मर्जी सामने वाला कितना ही बड़ा क्यों ना हो। ओहदे के हिसाब से, दुनिया के हिसाब से आपको फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि आपके अंदर दरूद शरीफ का ज़िक्र मौजूद है। आपकी निस्बत तो किसके साथ जुड़ी हुई है? ज़रा गौर तो कीजिएगा। अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हबीब से आपका तो ताल्लुक़ बना हुआ है। आपको इन लोगों की तो परवाह ही कोई नहीं है। दुनियावी लोगों को तो आप कुछ जानते समझते ही नहीं हैं। आप इतने पावरफुल हो जाते हैं, और ये स्ट्रॉन्गनेस, ये मजबूती आपके बातिन की होती है। आपका बातिन जब अंदर से स्ट्रॉन्ग हो जाता है ना, तो जाहिर आपका खुद ब खुद पावरफुल हो जाता है। आप दुनिया के ताकतवर इंसान बन जाते हैं। आप खुद को इतना, अल्हम्दुलिल्लाह, ये चीज़ें आप कहेंगे कि हमारे अंदर ये डेवलप हुई हैं और हमने इन चीज़ों को देखा है। आपके अंदर से डर और खौफ निकल जाता है, सहमपन आपके अंदर से ख़त्म हो जाता है, और आप हर चीज़ को फेस करना सीख लेते हैं। चाहे कोई सामने वाला कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, आपका दिल मुतमईन होता है। वो इसलिए मुतमईन होता है, ये दरूद शरीफ का सीक्रेट है, ये राज है कि आपका ताल्लुक़ अल्लाह के हबीब से जुड़ा हुआ है। आप पर तो निगाह करम बराए रास्त हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस से हो रही है। तो फिर ये दुनिया आपके सामने क्या है? कुछ भी नहीं है।
پھر آپ ان چیزوں کو کبھی بھی ویلیو نہیں دیتے، امپورٹنس نہیں ہوتی آپ کے سامنے کہ ٹھیک ہے جی اگلا بندہ بڑا اپنے آپ کو جناب شو کر رہا ہے کہ میں تو پتہ نہیں دنیا کی کوئی بڑی بلا چیز ہوں، تو ایسا آپ کو پھر کوئی نہیں فیل ہوتا، آپ کو فرق ہی نہیں پڑتا اگلا بندہ جو مرضی جتنی مرضی کو توپ چیز کیوں نہ ہو، ہمیں فرق نہیں پڑتا کیونکہ ہم اہل درود ہیں، ہماری نسبتیں تو حضور سے جڑی ہیں، ہمارے دلوں میں تو حضور کی محبت ہے، ہمارے دلوں میں تو اللہ رب العزت کے حبیب اور اس کے محبوب کا ذکر موجود ہے، ہمیں دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم اپنے آپ میں ایک سٹرونگ پرسن ہیں، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے۔ جب آپ درود شریف کا ذکر اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں نا تو پھر انشاءاللہ تعالی آپ کے اندر سے ہر قسم کا دنیاوی خوف اور ڈر جو ہے وہ نکال دیا جاتا ہے، آپ ایک پاورفل انسان بن جاتے ہیں، آپ کی پرسنالٹی ایک فل کانفیڈنس کے ساتھ جو ہے وہ سامنے آتی ہے اور لوگ الٹا آپ سے وحشت کھاتے ہیں، آپ کی پرسنالٹی اتنی باروب بن جاتی ہے کہ سامنے والا 1000 دفعہ سوچے گا کہ میں نے اس سے یہ بات کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ یہ چیزیں کبھی ایکسپیرینس کر کے دیکھیے گا، مشاہدہ کر کے دیکھیے گا، جو لوگ خاص طور پر اہل درود ہیں یہ ان کے اندر یہ کوالٹیز میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو لوگ درود شریف کا ذکر کرتے ہیں پھر ایسے ایسے راز ان پر کھلتے ہیں۔ یہ درود شریف کا سیکرٹ ہے، کبھی آزما کر تو دیکھیے گا، کبھی اپنے آپ کا انالیسس تو کر کے دیکھیے گا۔ اگر تو آپ اہل درود ہیں، درود پاک کا ذکر کرنے والے لوگ ہیں، ذاکر ہیں آپ درود پاک کے، تو پھر اس چیز کو ضرور انالیسس کیجئے گا، دیکھیے گا کہ یہ چیز آپ کے اندر موجود ہے۔ اگر پہلے نہیں پتا تھا تو اب اس بات کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ یہ درود پاک کا معجزہ ہے آپ کی زندگی کے اندر، یہ راز ہے، یہ سیکرٹ ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ سیکرٹ، یہ راز جو لوگ پا لیتے ہیں پھر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، پھر وہ دنیا میں بھی کامیاب ہیں، وہ آخرت میں بھی کامیاب ہیں انشاءاللہ تعالی۔ درود شریف کا یہ راز آپ سمجھ لیں، یہ آپ کا انشاءاللہ تعالی کام آئے گا، زندگی کی ہر حصے ہر قدم پر یہ چیز آپ کو کام آئے گی، آپ محسوس کریں گے کہ واقعتاً درود شریف کا یہ راز ہم نے اپنی زندگی کے اندر امپلیمنٹ ہوتے دیکھا اور ہم نے اپنے آپ کو ایک سٹرونگ مین کے طور پر خود کو جانچا اور پرکھا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کے اندر کانفیڈنس جو ہے وہ بہت زیادہ بوسٹ بھی ہوگا اور ڈیولپ بھی ہوگا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین جا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ آپ جو تھام لے میرا ہاتھ، دور میرے سارے خسارے ہو جائیں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔